बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फ़वाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, वो कहते हैं कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा मगर फिर भी कम निकले। ऐसी ही एक मासूमाना ख्वाहिश जो है वो मौलाना फजल रहमान की है, और इस ख्वाहिश के नतीजे में मौलाना फजल रहमान को सरेआम थप्पड़ जो है वो पड़ा है। ये क्या मामला है, क्या कहानी है, क्या ख्वाहिश की है मौलाना फजल रहमान ने? इस हवाले से कुछ अहम तफसीलात जिसके ऊपर उन्हें हजीमत का और बेइज्जती का सामना हुआ, इसकी कुछ अहम और एक्सक्लूसिव तफसीलात जो हैं वो आज के इस व्लॉग में आपके सामने में रखने जा रहा हूँ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से अपोजिशन की सबसे बड़ी विकेट गिराते हुए 21 लोगों को तोड़ने का मामला क्या है? वो अपोजिशन जमातें जो हुकूमत के नंबर गिराने के लिए हुकूमती लोगों को तोड़ रही थी, वो अपने लोग ही गंवा चुकी है। 21 लोगों की ये कहानी क्या है? 1 अरब और 55 करोड़ अपोजिशन के पकड़े जा चुके हैं, जिनसे उन्होंने ख़रीदारी जो है वो करनी थी हुकूमती अराकीन की। इस हवाले से भी कुछ अहम और कुछ एक्सक्लूसिव तफसीलात आज की इस व्लॉग में मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो नाज़रीन, मैं आपको एक रिपोर्ट के हवाले से कुछ तफसीलात बताता चलूँ जो कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के सामने रखी गई मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल के ऊपर, क्योंकि इमरान खान साहब ज़ाहिर-सी बात है प्राइम मिनिस्टर हैं, तो उनके अपने जो है वो इंटेलिजेंस जो है वो होती हैं, और वो जो है वो इस तरह की रिपोर्ट्स जो हैं वो उनके सामने रखते रहते हैं। उस रिपोर्ट की तफसीलात आपको बताता चलूँ, फिर मौलाना फजल रहमान की वो मासूमाना ख्वाहिश जो है वो आपको बताऊँगा, जिसके ऊपर उन्हें ज़ोरदार थप्पड़ जो है वो पड़ा है। तो वो जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट थी नाज़रीन, जो इमरान खान साहब के सामने रखी गई, जो सोर्सेज़ हमें बता रहे हैं, उस रिपोर्ट के अंदर नाज़रीन जो वज़ीर-ए-आज़म हाउस से कुछ सोर्सेज़ की जानिब से जो इत्तलात हमें मौसूल हुई हैं, उसके तहत नाज़रीन उस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि जो अपोजिशन जमातें थी हुकूमती अराकीन को तोड़ने के लिए 1 अरब और 55 करोड़ रुपए जो थे वो उनकी जानिब से मुख्तस किए गए, यानी कि 1.5 अरब के करीब जो अमाउंट थी वो मुख्तस की गई कि इससे हम जो हुकूमती अराकीन हैं उनको ख़रीदेंगे। और इसकी जो तस्दीक है वो हुकूमती अराकीन की जानिब से भी की गई कि उन्हें ख़रीदने की भी कोशिश की जा रही है, उन्हें ऑफ़र्स जो हैं वो की जा रही हैं। हुकूमती वुज़रा की जानिब से भी ये बात कही गई कि उनके अराकीन को ख़रीदने के लिए उनसे राब्ते जो हैं वो किए जा रहे हैं। और इस हवाले से मैंने भी आपको तफसीलात अपने गुज़श्ता एक व्लॉग में बता चुका हूँ कि कौन कौन से लोग हैं जिनको टारगेट किया गया है अपोजिशन जमातों की जानिब से। अभी नाज़रीन मज़ीद इसको अगर मैं कुछ खंगालने के बाद जो तफसीलात हमारे सामने आई हैं, उसमें नाज़रीन ये इंकशाफ हुआ है कि रावलपिंडी से कुछ अहम रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जो कि नाराज़ थे और उन्हें ख़रीदने की कोशिश की गई। अब रावलपिंडी से अगर नाज़रीन थोड़ी सी मैं सर्च करने के बाद देखा जाए तो रावलपिंडी और अटक का चूँकि उसमें नाम आता है, तो अटक और रावलपिंडी में इस वक्त जो अगर थोड़ा सा नाराज़गी की साइड पर एंगल को देखा जाए तो एक मेजर ताहिर तारिक साहब और ग़ुलाम सरवर खान साहब जो हैं इनके नाम सामने आते हैं, क्योंकि एक तो इनकी जो नाराज़गी रही है इमरान खान साहब से वो ये भी रही है, बल्कि इमरान खान साहब इनसे नाराज़ हुए हैं क्योंकि इन्होंने इमरान खान साहब की बात नहीं मानी थी। और जब 2018 में ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दो नशिस्तों के ऊपर इलेक्शन लड़े थे और एक नशिस्त इन्होंने छोड़ी थी, और इन दोनों ने वो नशिस्त छोड़ी जो कि इमरान खान साहब ने इन्हें कहा था आप ये नशिस्त ना छोड़ें बल्कि दूसरी नशिस्त छोड़ें। और फिर उसके बाद जो ग़ुलाम सरवर खान साहब हैं उनके हवाले से ये भी एक बात मशहूर है कि उनका और चौधरी निसार का आपस में उनकी बिल्कुल भी नहीं लगती। और जब इमरान खान साहब चूँकि चौधरी निसार के हवाले से वो खुल्लम खुल्ला खुद इजहार कर चुके हैं कि वो चाहते हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए, तो ये गवारा कभी भी नहीं होगा ग़ुलाम सरवर खान साहब जो हैं उनको। तो एक तो ये वो नाराज़ अराकीन हैं। फिर इसके अलावा नाज़रीन एक और अहम नाराज़ जो अराकीन हैं वो है नूर आलम खान साहब। और नूर आलम खान साहब के हवाले से मैं बताता चलूँ, ये खुल्लम खुला बगावत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कर चुके हैं, इमरान खान साहब के ऊपर खासी तनकीद भी कर चुके हैं। तो ये कुछ नाराज़ अराकीन हैं जो कि मैंने आपके सामने रखे, और अपोजिशन जमातों ने टारगेट भी नाराज़ अराकीन को किया। और ख़ास तौर पर जो जहांगीर तरीन ग्रुप के मेंबर्स थे उनको ये वो ऑफर्स करते रहे कि देखिए अगर आप आज हमसे पैसे नहीं लेते तो आप कल को इमरान खान साहब जो हैं जब वो इलेक्शन में जाएंगे तो उन्होंने आपको साइड लाइन पे ही करना है, क्योंकि आपकी वजह से उनको ये खदशा रहता है कि ये कभी मुझे ब्लैकमेल कर सकते हैं। तो इसलिए आप हमसे पैसे भी लें, हम आपको टिकट भी देते हैं नून लीग का, और फिर उसके बाद ओहदा भी देते हैं। तो इस तरह से करके इस रिपोर्ट में इंकशाफात हुए हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को तोड़ने की जो है वो कोशिश की गई है। लेकिन इमरान खान साहब की जानिब से इसका तोड़ ये निकाला गया
کہ جب عدم اعتماد کی تحریک پیش ہوگی تو کوئی بندہ حکومت کا قومی اسمبلی کا وہ اسمبلی اجلاس میں نہیں جائے گا، اور یوں اپوزیشن کو 172 نمبر جب پورے وہاں پر کرنے پڑیں گے تو اگر اس میں حکومتی اراکین اگر اس میں شامل ہوئے ان 172 لوگوں میں تو وہ سامنے آ جائیں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں حکومت کے جو کہ ان کے سامنے ساتھ جا کر ملے ہیں، تو پھر حکومت ان کے خلاف پاکستان تحریک انصاف ان کے خلاف کارروائی کر سکتی ہے، کیونکہ اگر اپنے لوگ بھی اجلاس میں شریک ہوتے ہیں تو پھر وہ جو لوگ جنہوں نے ووٹ دیا ہوگا حکومت مخالف وہ سامنے نہیں آ پائیں گے۔ تو یہ عمران خان صاحب کی جانب سے پہلی جو چال تھی وہ چلی جا چکی ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر اب ناظرین عمران خان صاحب کی جانب سے ایک اہم وکٹ کی صورت میں اس کو میں لوں گا کہ آصف زرداری جو ہیں وہ اس وقت مولانا فضل الرحمان اور نون لیگ کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ ایک تو یہ بات ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ اپنی معصومانہ خواہش کا انہوں نے زرداری صاحب کے سامنے بھی اور نون لیگ کے سامنے بھی اظہار کیا۔ سورسز ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ اگر اس حکومت کو گرا دیا جاتا ہے، اول تو عدم اعتماد یہ لائیں گے نہیں لائیں گے، پھر اس کے بعد نمبر گیم پوری ہے نہیں اور ہونا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ یہ مارچ کے مہینے میں یہ سب کچھ اسی طرح سے سیاسی پارا ہائی رہے گا اور اس کے بعد تمام اپوزیشن ٹھوس ہو کر بیٹھ جائے گی۔ بہرحال ان کی یہ معصومانہ خواہش ہے کہ عمران خان صاحب کو ہٹانے کے بعد جو ان کے صاحبزادے ہیں اسد محمود صاحب مولانا فضل الرحمان کے، انہیں یہ بنانا چاہتے ہیں اسپیکر، اور چیئرمین سینٹ یہ بنانا چاہتے ہیں مولانا عبدالغفور حیدری صاحب کو۔ یہ مولانا فضل الرحمان کی جو ہے وہ معصومانہ سی خواہش ہے اور اس خواہش کے اوپر صرف ہنسا ہی جا سکتا ہے، اور اس کے اوپر کوئی آصف زرداری کی جانب سے انہیں ہاں جو ہے وہ نہیں کی گئی، بلکہ آصف زرداری ان سے یہ کھیل رہے ہیں کہ آپ اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد لے کر آئیں، آپ عمران خان صاحب کے خلاف ابھی عدم اعتماد نہ لے کر آئیں، اور ان کو یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ آپ نے یہ 48 گھنٹے کی عدم اعتماد کا اعلان کیوں کیا تھا، آپ نے ہمیں بتائے بغیر کیا ہے۔ اس کے اوپر ناراضگی کا بھی اظہار کیا اور ان سے کہہ رہے کہ عدم اعتماد کو آپ آگے لے کر جائیں، بلکہ آپ کا جو مارچ آپ 23 مارچ کو جو کہ نہیں ہونے جا رہا، اب اطلاعات آ رہی ان سے کہتے ہیں کہ آپ ہمیں اب ویلکم کریں پنجاب کے اندر۔ تو عدم اعتماد جو ہے وہ بہت کہیں دور اس وقت جا چکی ہے۔ تو یہ ناظرین آصف زرداری کی جانب سے کیا گیا۔ ساتھ میں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اس وقت کافی انہیں بےزتی محسوس ہو رہی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان سے انہوں نے یہ گلہ بھی کیا ہے کہ آپ کے کہنے پر میں نے جو چودھری برادران تھے ان کو دعوت دی لیکن انہوں نے میری دعوت قبول نہیں کی، جس کے بعد مجھے بہت بےزتی جو ہے وہ محسوس ہوئی ہے کہ میں خود جاتا ہوں ان کے گھر 14 سال کے بعد، ان کے منت ترلے کرتا ہوں، لیکن اس کے بعد جب میں ان کو دعوت دیتا ہوں تو دیکھے کیسے انہوں نے ہماری جو دعوت تھی وہ قبول نہیں کی۔ لیکن مولانا فضل الرحمان اپنی اس معصومانہ خواہش میں اتنے زیادہ آگے نکل چکے ہیں کہ انہیں وہ منانے لگ پڑیں کہ چلیں خیر ہے پچھلی باتیں بھول جائیں اور آگے جو ہیں وہ چلیں۔ تو اس وقت ناظرین اپوزیشن میں جو حلقے ہیں ان کی یہ حالت ہے۔ دوسرے نمبر پر ناظرین 21 لوگوں کا اس وقت دعویٰ کیا جا رہا ہے حکومتی سورسز کی جانب سے کہ 21 اپوزیشن کے لوگ ایسے ہیں جو کہ ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور اگر عدم اعتماد یہ لاتے ہیں تو بجائے یہ حکومت کے نمبر توڑیں گے، ہم نے اپوزیشن کے جو نمبر ہیں وہ توڑ لیے ہیں، اور ماضی میں اس طریقے سے ہوتا ہوا بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جب جو چیئرمین سینٹ تھے وہ منتخب ہوئے، پھر اسی طرح سے جو اصلاحات سے ریلیٹڈ جو بل پاس ہوتے رہے تو اس میں بھی بہت سارے جو اپوزیشن کے اراکین تھے وہ موجود بھی نہیں تھے، اور ایک قسم کا موجود نہ ہونے سے مطلب یہ ہوتا ہے کہ اپوزیشن کا ووٹ کم ہونا، اور اس میں جو ہے وہ پھر جو حکومت ہوتی ہے اس کو اس چیز سے فائدہ ہوتا ہے۔ تو اس وقت بھی یہ لوگ موجود تھے اور اب بھی جو ہے یہ لوگ حکومتی حلقوں کی جانب سے یہ دعویٰ سامنے آتا ہے کہ انہوں نے یہ اپنے جو بندے ہیں وہ اپوزیشن کے توڑ جوڑ کے لیے وہ لگے ہوئے ہیں۔ تو اس وقت ناظرین یہ سارا سیاسی صورتحال چل رہی ہے، اور آخر میں جو 48 گھنٹے دیے گئے تھے مولانا فضل الرحمان صاحب کی جانب سے وہ 48 گھنٹے جو ہیں وہ گزر چکے ہیں، کوئی عدم اعتماد کی تحریک نہیں آئی، بلکہ تحریک آنا تو دور کی بات، جو انہوں نے ریکوزیشن جمع کروانی تھی وہ بھی جمع نہیں کروائی، اور 48 کے بعد جو 72 گھنٹے ہیں وہ بھی آپ کل شام کو اس ٹائم میں ویلاگ کروں گا آپ کو بتاؤں گا 72 گھنٹے بھی مکمل ہو جائیں گے، اور تب بھی یہ جو ریکوزیشن ہے وہ جمع نہیں ہونی، کیونکہ آج جو ہے وہ جمعے کا دن ہے اور کل ہفتہ اور اتوار تو ویسے بھی خیر ویکنڈ ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ریکوزیشن جو ہے وہ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے جمع نہیں کروائی جائے گی، اور یہ عدم اعتماد کا جو معاملہ ہے یہ بھی کہیں دور اس وقت چلا جا چکا ہے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی تفصیلات ہوتی ہیں آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ آج کی ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔